अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-मान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस वक्त आधा मुल्क जो है वो खुशियाँ मना रहा है और एक क्वार्टर जो हिस्सा है वो कंफ्यूज है, उनको समझ नहीं आ रहा कि खुशी मनानी है या नहीं मनानी है। और एक जो हिस्सा है वो इस वक्त शदीद गम और गुस्से का शिकार है। अब आप कहोगे क्यों? आप लोगों ने थंबनेल पे रीड कर लिया होगा कि 9 मई के जो मुल्जिमान हैं उनको फाइनली फौजी अदालतों से ना सिर्फ रिलीफ मिला है बल्कि उनको माफ कर दिया गया है। अब खुशियां कौन मना रहे हैं? खुशियां तो मना रहे हैं जी पीटीआई वाले। आधे लोग सोग मना रहे हैं, आधे लोग खुशियां मना रहे हैं। क्यों मना रहे हैं वो मैं आपको बताती हूँ अभी। सबसे पहले तो खुशियां मनाने वालों की बात कर लेते हैं। खुशियां वो लोग मना रहे हैं जो पहले ये कहते थे कि जनाब ये तो हमारे लोग ही नहीं थे, ये तो दहशतगर्द थे जिनको अपने ही लोगों को इन्होंने जो है वो सजाएं सुनाई हैं। और जब हमारे डीजीआई एसपीआर ने आकर ये अनाउंस किया कि जनाब अगर ये हमारे लोग थे तो फिर तो आपको खुश होना चाहिए, तो उस पर उनकी सांस हो गई। अब उन्हीं लोगों को जब रिलीफ मिला है तो उनको बुलाया गया है केपीके के वजीर आला हाउस के अंदर और वहां पर उनको ना सिर्फ इशाया दिया गया है बल्कि उनका बड़ा वार्म वेलकम किया गया है और उन्हें कहा गया कि वाह जी वाह आप लोग छा गए क्योंकि आप लोगों ने 9 मई को ये सारे तोड़फोड़ की थी। दूसरा हिस्सा जो इस वक्त पूरी कौम जो गमो गुस्से का शिकार है वो क्यों है? वो इसलिए गमो गुस्से का शिकार हैं कि फिर क्या फायदा कि 1 साल तक जेलों में रखा, फिर उन्होंने आपकी इमलाक को जलाया, उन्होंने आपके फौजियों के मुजस्मों को जलाया, उन्होंने आपके ऊपर हमले किए और एंड पे आके आपने उनको माफ कर दिया। यानी पंजाबी में कहते हैं जितू दिखोती ओथे अंकल होती। आपने ऐसा क्यों किया? एक हिस्सा जो कंफ्यूज है, जिनको समझ ही नहीं आ रहा कि हमने करना क्या है, वो कंफ्यूजन का शिकार इसलिए हैं क्योंकि उनको ये समझ नहीं आ रहा कि जनाबी अली ये तो कहते थे पीटीआई वाले कि ये बंदे ही हमारे नहीं है, ये तो एजेंसियों के बंदे हैं। और अब जब ये छूट के बाहर आ गए हैं तो इनको इशाया क्यों दिया जा रहा है और किस खुशी में दिया जा रहा है? अब उससे भी ज्यादा स्ट्रेंज बात जिसकी वजह से हमारे लोगों को गुस्सा आ रहा है वो किस बात पे कि पहले ये जो लोग हैं जो 9 मई के कल्प्रिट्स थे जिनके बारे में डीजीआई एसपीआर ने कहा था इनको माफिया नहीं मिलेंगी, अब जबकि इनको फौज ने माफ कर दिया है तो जनाब इन्होंने जो रहम की अपील की थी, जो इन्होंने रो रो के पीट पीट के, इनके जो पेरेंट्स सारा सारा दिन वहां अदालतों के बाहर खड़े रहते थे और मिलिट्री कोर्ट्स में कहते थे कि हमारे बच्चों से गलती हो गई, हमने बहुत बड़ी मिस्टेक की, हमारे बच्चे जो है वो खान के पीछे लग गए और खान को तो अभी तक सजा नहीं हुई, यास्मीन राशिद को अभी तक सजा नहीं हुई, वो फलक सनम जावेद को और आलिया हमजा को और वो जो मोहतरमा थी एक और खदीजा शाह, इनको तो आप लोगों ने छोड़ दिया, हमारे बच्चों को भी आप माफ कर दें। और अब जब रहम की अपीलों को कबूल कर लिया गया और उनको छोड़ दिया गया तो उन्हीं लोगों ने जाकर ना सिर्फ गंडापुर से मुलाकात की बल्कि वहां पर ना सिर्फ इशाइये लिए बल्कि अपने वीडियो बयानात भी जारी किए जिसमें उन्होंने कहा कि जनाब हम दोबारा से वही हरकत करेंगे, हम दोबारा से 9 मई करने के लिए तैयार हैं। तो इसी की वजह से बहुत सारे लोगों में गमो गुस्सा पाया जाता है और वो हमारे इदारों के ऊपर अब तनकीद कर रहे हैं कि इदारों को क्या जरूरत थी इनको माफी देने की। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि वो लोग जिनको माफ किया गया है उनकी क्या तफसीलात हैं और उनको माफ क्यों किया गया है, सुनिए। सानिया 9 मई में मिलिट्री कोर्ट से रिहाई पाने वाले और अपने किए पर नादिम और रहम की अपीलें मांगने वाले जो 19 अफराद हैं जिनको माफ किया गया है उनके नाम जो है वो सामने आ गए हैं। मिलिट्री कोर्ट से ये लोग सजा याफ्ता थे और इन 19 मुजरिमान को जो है वो कल रहम की पिटीशन मंजूर किए जाने के बाद रिहा किया गया है। मुलजमान की रिहाई दायर करदा रहम की पिटीशन पर कानूनी कार्रवाई के बाद अमल में लाई गई। सानिया 9 मई की सजाओं पर अमल दरामद के दौरान मुजरिमान ने कानूनी हक इस्तेमाल करते हुए रहम और मुआफी की पिटीशंस को दायर किया और उसके बाद 9 मई के वाकयात में उन्होंने कन्फेशन भी किया कि हम लोग शामिल थे और हमने ये सब कुछ किया है और हमने किसके कहने पर किया है, लिहाजा हमें माफ किया जाए। मोहम्मद बिलावल हुसैन सबसे पहले उन्होंने अपनी रहम की दरखास्त में अपील की कि मेरा 9 मई के वाकयात में मुलविस होना बहुत बड़ी गलती थी, मुझ पर रहम किया जाए और मेरी मुआफ़ी की दरखास्त को कबूल किया जाए और नहायत आजिज़ी के साथ दरखास्त करता हूं कि मेरे साथ हुस्न सलूक का मामला किया जाए। ये अपनी एप्लीकेशन में उसकी पढ़ के सुना रही हूँ। अच्छा, फिर उसके बाद जनाब क्या हुआ, डीजीआई एसपीआर और खासतौर पे आईएसपीआर की तरफ से बाकायदा तौर पे इसको रिलीज किया गया कि ये लोग ना सिर्फ सेहत जुर्म से इनकार नहीं कर रहे, ना सिर्फ ये अपनी गलती को मान रहे हैं बल्कि रहम की अपील कर रहे हैं, लिहाजा इनको माफ किया जाता है। इसी तरह जाहिद खान नामी शख्स ने अपील में लिखा कि मैं रियासत के खिलाफ अपने गलत कामों पर शर्मिंदा हूं। 9 मई के एक और मुजरिम सईद आलम ने अपील में लिखा कि मैं 9 मई में रियासत के खिलाफ किए गए गलत कामों पर शर्मिंदा हूं। मेरी आजिज़ाना दरखास्त है कि मेरी रहम की दरखास्त को कबूल किया जाए।
اور میری سزا کو معاف کر دیا جائے۔ اس کے بعد باری آئی جی محمد سلیمان کی۔ اس نے لکھا کہ نہایت عاجزی کے ساتھ میری درخواست ہے کہ میرے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کیا جائے، میں اپنے 9 مئی کے کاموں پہ شرمندہ ہوں۔ پھر محمد الیاس نامی شخص نے لکھا یہی سیم جو سٹیٹمنٹ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ جی 9 مئی کو بعض افراد نے مجھے گمراہ کیا، میں اپنی غلطیوں پر نادم اور شرمندہ ہوں اور میں پوری ذمہ داری لیتا ہوں کہ جو کچھ میں نے کیا ہے اور مجھے جو ہے وہ معاف کر دیا جائے۔ یاسر نواز جو ہے اس نے لکھا کہ میں انتہائی عاجزی سے درخواست کرتا ہوں کہ میرے معاملے میں نرمی اور حسن سلوک سے نمٹا جائے، اور 19 مجرمان کی جو پٹیشنز تھیں خالصتاً انسانی ہمدردی کی بنیادوں پر فوج نے ان کو کر دیا جی معاف۔ اب یہ 19 لوگ کون کون تھے، ان کے نام ذرا سنیے۔ نام یہ ہیں جناب محمد ایاز ولد صاحبزادہ خان، سمیع اللہ ولد میرداد خان، لئیک احمد ولد منظور احمد خان، امجد علی ولد منظور احمد، یاسر نواز، امیر نواز، سعید عالم، زاہد خان، محمد سلیمان، حمزہ شریف، محمد سلمان، اشر بٹ کا یاد ہے نا آپ کو، اس کے بعد محمد وقاص، سفیان، منیب احمد وہ جو ٹک ٹاکر ہے، اس کے بعد محمد احمد، محمد نواز، محمد علی، محمد بلاول ولد محمد منظور حسین، اور محمد الیاس جو ہے ولد محمد فضل حکیم۔ یہ ہیں جی 19 لوگ جن کی سزاؤں کو معاف کیا ہے، اور انہوں نے نہ صرف اپنی غلطی کا کنفیشن کیا بلکہ رحم کی اپیلیں کی۔ اب وہ کہتے ہیں نا کہ نمک حرام کو آپ جتنا مرضی دودھ پلا لو، سانپ کا کام ہے جی، سانپ کے بارے میں کہا جاتا ہے جیسے کہتے ہیں نا کتے کی دم ہمیشہ ٹیڑھی رہتی ہے، اسی طرح سانپ کو اگر آپ سیدھی نلی میں چھوڑ دو وہ پھر بھی ٹیڑھا ہی چلتا ہے، کیونکہ اس کی فطرت میں ٹیڑھا چلنا ہے۔ اب اداروں کے اوپر ایک طرف تو یہ تنقید ہو رہی ہے آپ نے چھوڑا کیوں، دوسری طرف انہوں نے جناب کیا کیا کہ جیسے یہ چھوٹ کر باہر آئے، چھوٹتے ہی انہوں نے جو ہے وہ وہی غلیظ حرکتیں کرنا شروع کر دیں۔ ایک تو صنم جاوید کے ساتھ جا کھڑا ہوا اور جا کے کہتا ہے جی ہم دوبارہ سے یہ سب کچھ کریں گے۔ کیا کہا ہے ولک؟ ان لوگوں نے کیا کیا ہے، کوئی سزا نہیں ہے ان لوگوں کی، نہ کوئی توڑ پھوڑ، نہ کوئی جلاؤ گراؤ۔ اب میں 2 سال مجھے سزا دے کے رکھا آپ لوگوں نے، میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ 2 سال میں کیا کر رہا تھا وہاں پہ؟ کیا میرے پاس کوئی ہتھیار تھا، کوئی اسلحہ تھا، کوئی جھنڈا تھا، کوئی ڈنڈا تھا؟ آئی واز ڈانسنگ ایٹ دا اسپورٹ، اور آپ لوگوں نے مجھے اٹھایا، 20 مہینے مجھے رکھا، نظر بند رکھا، غیر انسانی سلوک کیا گیا میرے ساتھ۔ کوئی بات نہیں، وقت یہ نہیں رہا، وہ نہیں رہا، یہ بھی نہیں رہے گا انشاءاللہ تعالی، اور آپ کو جواب دینا ہے، آج نہیں کل نہیں، آنے والی نسلیں آپ سے سوال کریں گی اور آپ کو اس سوال کا جواب دینا پڑے گا۔ اچھا جی آپ نے سن لیا۔ اب یہ صنم جاوید کی بھی بات کر لیتے ہیں۔ صنم جاوید نے ابھی کچھ ہی عرصہ پہلے الزام لگایا تھا علی امین گنڈا پور پہ کہ وہ میری بہن کے پیچھے پڑا ہے۔ کیا کہا تھا صنم جاوید نے؟ ہیو اے لک۔ اب علی امین صاحب ابھی میری بہن کے بھی پیچھے ہیں، مطلب کوئی حیا غیرت ہوتی ہے؟ رات سے میرے گھر کے باہر آ کے بیٹھے ہیں، میرے بچے گھر پہ بند ہوئے میں، وہ گھر سے باہر نہیں نکل سکتے، وہ اسکول نہیں گئے یار، کوئی شرم غیرت نہیں۔ جی سن لیا آپ نے۔ ابھی یہ تو ان کی غلاظتیں ہیں، یہ تو ان کی حرکتیں ہیں، اور پھر اس کے بعد اندر اپنا کنفیشن کر کے معافی مانگ کے باہر نکلے ہیں، باہر نکل کے کہا ہم تو پھر سے توڑنے کے لیے تیار ہیں، پھر سے سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہیں، اور پھر اس کے بعد یہ جا پہنچتے ہیں جی گنڈا پور سے ملاقات کے لیے۔ اچھا جی اس کے بعد جب یہ پہنچتے ہیں پشاور وزیر اعلیٰ ہاؤس میں تو وہاں پر جو صوبائی وزراء ہیں وہ ان لوگوں کا، ان 19 لوگوں کا جناب پرتپاک استقبال کرتے ہیں۔ اب بندہ لالے چھتر انہوں رکھ کے مارے تے 100 مارے تے گنے ایک، کہ بندہ پوچھے کہ بھئی گنڈا پور صاحب آپ تو یہ کہتے تھے یہ ہمارے لوگ ہی نہیں ہیں، یہ تو ایجنسیوں کے لوگ ہیں، یہ تو ایجنسیوں نے اپنے بندے چھوڑے تھے، ہمارے لوگ تو 9 مئی والے دن گھر پہ بیٹھے ہوئے تو وہ تو گئے ہی نہیں تھے، تو پھر یہ پرتپاک جو استقبال کر رہے ہیں یہ کس کا کر رہے ہیں؟ ایجنسیوں کے بندوں کا کر رہے ہیں۔ اچھا جی آپ کو مزے کی بات بتاؤں کہ فوجی عدالتوں سے جناب سزائیں معاف کروانے کے بعد یہ جب پشاور ہاؤس پہنچتے ہیں تو وہاں پر صوبائی مینا خان اور ایم پی اے جی شفیع اللہ خان وہ ان کا استقبال کرتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ ان کو اپنے اپنے علاقوں میں بھیجا جاتا ہے اور ان کو بڑی شاباش دی جاتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ ویری گڈ آپ نے اپنی یہ سٹیٹمنٹس دی ہیں کہ آئندہ بھی جو ہے اگر یہ سب کچھ ہوگا تو تم سب لوگوں نے اپنے اپنے گھروں سے الو بن کے نکلنا ہے اور حملے کرنے ہیں اور اداروں کے اوپر چڑھ دوڑنا ہے، اور اگر آپ خاتون ہیں تو آپ کو بڑی زبردست یہ فیور ملے گی کہ ایک خاتون کو بھی انہوں نے سزا نہیں دی، صنم جاوید کو سزا نہیں دی، عالیہ حمزہ کو سزا نہیں دی، ابھی تک یاسمین راشد کو سزا نہیں دی، انہوں نے صنم اور فلک جاوید کو تو چھوڑا ہوا ہے، ساتھ میں انہوں نے وہ جو خدیجہ شاہ ہے اس کو تو جیل کی اصلاحات کی کمیٹی میں بھی شامل کر لیا، سبحان اللہ، وہ جو ہمارے نئے چیف جسٹس ہیں ان کے ساتھ جا کے بیٹھی ہوئی تھی، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بہرحال جناب یہ تھا آج کا ویڈیو، باری ہے آپ لوگوں کی آئی کامنٹ سیکشن میں اور مجھے بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں، جو کچھ بھی آپ سوچتے اور سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔